Drama serial More Mahara, Episode 1 and Episode 2 review. मोर महारा का फुल स्टोरी रिव्यू हम पहले ही पब्लिश कर चुके हैं अपने चैनल पर, जिसे बहुत पसंद किया जा रहा है। आप हमारे ही चैनल पर ना सिर्फ मोर महारा का फुल स्टोरी रिव्यू देख सकते हैं, बल्कि तमाम करैक्टर्स के इंट्रोडक्शन के लिए भी एक अलग वीडियो बनाई गई है और इस ड्रामे का OST भी बनाकर पब्लिश बहुत पहले किया जा चुका है। आप हमारे ही चैनल पर सर्च करके इन वीडियोस को वॉच ज़रूर कीजिएगा। ड्रामा सीरियल मोर महारा ऐसा ड्रामा है जिसने बहुत ही इंतज़ार कराया, लेकिन इतने इंतज़ार के बाद जब फर्स्ट एपिसोड रिलीज़ हुई और उसको ऑन एयर आने के बाद देखा, एंजॉय तो किया, लेकिन उसमें कोई ख़ास स्टोरी प्रोसीड नहीं की। बस आधी अधूरी सी एपिसोड लगी, इसीलिए रिव्यू बनाने पर भी दिल नहीं किया। हाँ, फर्स्ट एपिसोड में अहमद गर्देज़ी का गाड़ियों की रैली वाला सीन बहुत ज़बरदस्त था। रोही का पढ़ने लाहौर जाना, वहाँ जाकर भी अपने कल्चर के मुताबिक ड्रेसिंग करना भी बहुत अच्छा लगा। वहाँ जाकर वो अपना कल्चर बिल्कुल नहीं भूली, बल्कि एक और शुक्र जो मैंने अदा किया वो ये था कि सिर्फ पढ़ने ही गई, बाकी ड्रामा सीरियल्स और उनकी लड़कियों की तरह कोई अफेयर नहीं किया वहाँ पर। रोही एक खूबसूरत लड़की है जिसको अपनी ज़मीन से बहुत प्यार है। चोलिस्तान की रहने वाली है। ये एक अपनी नौइयत का फर्स्ट ड्रामा है जिसका सेपरेट OST हीरोइन के लिए स्पेशली बनाया गया है, जो कि हम अपने फुल स्टोरी रिव्यू में भी आपको ऑलरेडी बता चुके हैं कि यानी ऐश्वर्या राय के हम दिल दे चुके सनम के इंट्रोडक्शन सॉन्ग से मिलता जुलता है और बहुत अच्छा लग रहा है। सिकंदर इस ड्रामे में हीरो है, जो कि सामिया मुमताज़ का बेटा है। सामिया मुमताज़ यानी अलमास रानी नवाब अकबर जहाँ की बेटी हैं, बहावलपुर में रहती हैं। उनका अपना बिजनेस भी है। शोहर को वो छोड़ चुकी हैं। बेटे से कुछ इख्तलाफात हैं। शोहर को छोड़ने की वजह से बेटा उनको पसंद नहीं करता, उनसे बदज़न है। यहाँ ये समझ नहीं आया कि इतने साल बेटा बाहर रहा, उससे पहले बोर्डिंग में पढ़ता रहा, तो माँ मिलने क्यों नहीं गई। खैर, एपिसोड 2 में वो बताती हैं कि कई दफ़ा वो मिलने गईं, लेकिन उनके वालिद ने उन्हें मिलने नहीं दिया और बेइज्जत करके वापस भेज दिया। बाबर अली अलमास बीबी के ड्राइवर हैं। लगता है कि अब इसमें या तो कोई डीप मोहब्बत हो चुकी है या रह चुकी है या शादी कर रखी है, क्योंकि बाबर अली हर वक्त उनके साथ साथ रहते हैं। सिकंदर बाबर अली को नापसंद करता है और बार बार एक ही लफ्ज़ यानी ड्राइवर कहता है। ये एक तरह की बदतमीज़ी लगती है। अगर तो लग रहा है कि शायद उसे भी पता है कि या तो इनकी आपस में कोई अंडरस्टैंडिंग चल रही है, खुफिया शादी है या खुफिया मोहब्बत है, ये सिकंदर भी जानता है। इसी वजह से वो अपने दिल की भड़ास उसको ड्राइवर कह के निकालता है। इस फैमिली के मलूक शाह से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। मलूक शाह चोलिस्तान के बहुत बड़े ज़िम्मेदार हैं और रोही के वालिद भी हैं। मलूक शाह लास्ट एपिसोड में बहुत सादा, सीधे साधे और हम्बल से लगता था कि बस सेल्फीज़ ही लेते रहेंगे। इस एपिसोड में पता चला कि ना तो वो सीधे हैं, ना वो सादा हैं, ना ही वो कहीं से हम्बल हैं। ऐसा कैरेक्टर है जिसने आंखें खोल दी एपिसोड में और रियली हमें हैरान कर दिया। मलूक शाह अपनी ज़मीन महंगे नर्क पर देते हैं। किसी हद तक बात तो ठीक है, उनकी ज़मीन उनकी मर्ज़ी। इस महंगे नर्क की वजह से अलमास बीबी सिकंदर को कहती हैं कि मलूक शाह से मिलो और प्रोजेक्ट पर काम शुरू करो। अब मलूक शाह को तो पैसे चाहिए, लेकिन रोही को ज़मीन से प्यार है। वो किसी कीमत पर ज़मीन सन्नती मकासद के लिए नहीं देगी। रोही और सिकंदर का टाकरा हो जाएगा, जहाँ पर सिकंदर जो पहले ही रोही को स्टेशन पर देख चुका है और उससे फिदा हो चुका है। ये भी खूब रही व्यूअर्स कि करोड़पति और नवाब और जागीरदारों के बच्चे ट्रेन्स पर सफ़र कर रहे हैं। खैर छोड़ें, हमें क्या लेना देना, इनको तो ड्रामा बनाना है। इस एपिसोड में रोही की तालीम मुकम्मल होने की दावत थी। सिकंदर माँ के साथ आया, उसने और रोही ने मिलकर डांस भी किया।
نیکسٹ ایپیسوڈ میں بابر علی یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ سکندر کو روحی سے محبت ہو گئی ہے۔ اب الماس بی بی کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ وہ مان بھی جائیں تو روحی مان جائے گی کیا؟ لگتا نہیں ہے، کیونکہ ابھی وہ اپنے علاقے کے لیے کام کرنا چاہتی ہے، واٹر سٹوریج کا کوئی طریقہ بنانا چاہتی ہے۔ سکندر جو روحی کو پہلی ہی دفعہ دیکھتے ہی دل دے بیٹھا تھا، وہ اس سے شادی کرنا چاہتا ہے، اور ہم ڈائلاگ بھی سنتے ہیں کہ روحی تم اپنے بہاول پور والے محل میں کب شفٹ ہوگی، جو یہی ظاہر کرتا ہے کہ روحی کی سکندر سے شادی ہوگی، کیونکہ سکندر ہی کا گھر شہر میں ہے، اور شاید لگ رہا ہے کہ روحی کچھ شرائط رکھے گی اور ان شرائط پر ہی یہ شادی ہوگی۔ روحی بھی کیونکہ سکندر کو پسند کرتی ہے۔ احمد گردیزی آگے جا کر اگر روحی کو پسند کرنے لگے گا تو یا تو سکندر کی کسی حادثے میں اچانک ڈیتھ ہو جائے گی، یا احمد گردیزی سکندر کا مرڈر کروا دے گا۔ شروع میں احمد گردیزی اور روحی کے درمیان بہت سارے اختلافات ہوں گے، لیکن آگے جا کر دونوں مل کر علاقے کی ڈیولپمنٹ کے لیے کام کریں گے، اور احمد گردیزی کو بھی روحی سے محبت ہو گئی ہوگی۔ روحی احمد گردیزی کو شکار سے روکے گی۔ شروع میں دونوں کے درمیان بہت اختلافات ہوں گے، لیکن روحی سے محبت ہو جائے گی احمد گردیزی کو بھی، اور جہاں یا تو سکندر کی خود ہی ڈیتھ ہو جائے گی، یا احمد گردیزی سکندر کو مرڈر کروا دے گا، اور شروع میں اختلافات ہونے کے باوجود ڈرامے کے اینڈ تک دونوں کے اختلافات ختم ہو چکے ہوں گے، شاید کوئی انڈرسٹینڈنگ یا ریلیشن بھی بن جائے، لیکن دونوں مل کر علاقے کی ڈیولپمنٹ کے لیے کام ضرور شروع کر دیں گے۔ آنے والے دنوں میں روحی کا سامنا سکندر کی صورت میں لینڈ مافیا، احمد گردیزی کی صورت میں شوگر مافیا اور آٹا مافیا سے ہونے والا ہے، اور تو اور اس کے اپنے ابا جان ملوک شاہ ہیں، جنہیں بارڈر پر دروازے چاہیے۔ وہ احمد گردیزی کو کہتے ہیں کہ الیکشن کمپین میں آپ کے ساتھ ہیں، لیکن بارڈر کے دروازے بند نہ کرنا۔ بھائی، یہ تو بہت خطرناک آدمی ہے۔ روحی کو اپنی زمین سے اتنا پیار ہے کہ وہ کہتی ہے روحی کو پاؤں کی عادت ہے، یہاں ٹرین نہیں چلانی۔ ابھی تک روحی کی احمد گردیزی سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ ان کی ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ احمد گردیزی روحی کے گھر اس دعوت میں آ رہے تھے، لیکن کسی اہم میٹنگ کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے۔ ہمیں ان دونوں کی ملاقات کا شدت سے انتظار رہے گا، کیونکہ سونیا اور زاہد احمد کی جوڑی بہت ہی خوبصورت لگتی ہے آن سکرین، اور ان کی کیمسٹری بھی بہت پیاری ہے۔ احمد گردیزی اگلی قسط میں شوگر کا بحران پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پھر ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ وہ نایاب پرندوں کا بھی شکار کرتے ہیں، اور اسی طرح ان کی شکار کرتے ہوئے روحی سے ملاقات بھی ہوگی۔ احمد گردیزی کو شکار نہیں کرنے دیں گی، اس سے روکیں گی، اور سکندر کو زمین نہیں دیں گی، اس سے روکیں گی۔ دیکھنا یہ ہے کہ دونوں میں سے محبت زیادہ کون نبھاتا ہے اور کون جلد روحی کے قریب آتا ہے۔ ملوک شاہ نے تو آخری سین میں حد ہی کر دی۔ ایپیسوڈ 1 تک جو امپریشن سیلفیز لے کر بنایا ہوا تھا، وہ سب دھرا کا دھرا رہ گیا۔ پہلے احمد گردیزی سے دروازے بارڈر کے مانگ لیے، اور جہاں بابر علی سے ملاقات کرتے ہوئے لاسٹ سین میں سب کیا کرایا ختم کر دیا، جب ملازموں کو کہا کہ اس کو بھی کھانا ڈال دو۔ اف، نہ صرف بابر علی کو بلکہ ہمیں بھی بہت برا لگا۔ یعنی یہ بھی کوئی پازیٹیو کریکٹر نہیں ہے، یہ بھی ایک نیگیٹو کریکٹر ہی بن کر آگے آئیں گے۔ کہانی اگلی قسطوں میں جاتے جاتے اور انٹرسٹنگ ہوتی جائے گی۔ اسی دوران الماس بیگم کے شوہر بھی آ جائیں گے۔ ڈرامہ کو مل کر دیکھتے ہیں، ہمارے ساتھ اس کے ریویوز جانتے رہیے، لیکن ایک وعدہ کرنا پڑے گا، چینل سبسکرپشن۔ پلیز جلدی سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ہم دوبارہ ملتے ہیں with another review۔